फजाए बद्र पैदा कर जिस तरह पाकिस्तान ने शिकस्त दी है, दांत खट्टे किए हैं इंडिया के, तो उसकी बहुत खूबसूरती से डेलीगेशन इंडियन ऑफिशियल्स की तरफ से अभी एक्सेप्ट कर लिया गया है, तस्लीम कर लिया गया है कि हमारे तैयारे गिराए गए। इंतहाई न्यूट्रल कंटेंट पेश किया जाता है, बहुत खूबसूरती। हमारी ताकत ना तुम्हारी मकारी और तुम्हारी जारियत से भरपूर वाली कौम। नाउ जस्ट वेट फॉर आवर रिस्पांस। ISPR की जानिब से अहम तरीन डॉक्यूमेंट्री ऑफिशियली रिलीज की गई है, जो कि 31 मिनट और 45 सेकंड की है, जो बेसिकली पाकिस्तान और इंडिया की जो 2025 की हालिया जंग हुई है उसको कवर किया गया है। और बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से सारी जो वाक़यात हुए हैं अप्रैल के आखिरी हफ्ते से लेकर मई के पहले हफ्ते में जो अहम तरीन वाक़यात हुए हैं उसको बड़ी खूबसूरती से बयान किया गया है विद एविडेंस, और उस पर इंटरनेशनल मीडिया की जो कवरेज है उसको बड़ी खूबसूरती से बयान किया गया है। और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसको इंडिपेंडेंट तरीके से, न्यूट्रल तरीके से बनाया गया है, जिससे पहले हम देखते हैं कि ISPR की जानिब से ऑफिशियल गाने रिलीज किए जाते हैं और जो वीडियोस रिलीज की जाती हैं उसमें ISPR का खास तौर पर पाक फौज का टच होता है और हमें देखते ही विद इन सेकेंड्स हमें उस चीज़ का अंदाज़ा हो जाता है कि ये ISPR की जानिब से रिलीज़ किया गया है। लेकिन 14 मिनट और 10 सेकंड पर हमारे जनरल सैयद आसिम मुनीर आते हैं उस डॉक्यूमेंट्री में। उससे पहले इंतहाई न्यूट्रल कंटेंट पेश किया जाता है बहुत खूबसूरती से कि किस तरह पहलगाम का वाकया पेश आया। अगले कुछ लम्हात में FIR दर्ज कर दी जाती है और बगैर किसी तहकीक के पाकिस्तान पर इल्ज़ाम आयद कर दिया जाता है कि ये पहलगाम वाकया पाकिस्तान ने किया है। तो ये बड़ी खूबसूरती से आप डॉक्यूमेंट्री लाजमी देखिएगा। पाकिस्तान, अगर आप मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, आपने लाजमी देखनी है ISPR के ऑफिशियल पेज पे जाकर। इसमें जो आगाज़ किया गया है बहुत खूबसूरत आयत कुरान पाक से किया गया है। सूरह बकरा की आयत नंबर 249-50 से इस डॉक्यूमेंट्री का आगाज़ किया गया है, जिसका मैं मफ़हूम अगर बताऊं तो उसमें यह कहा गया है कि एक छोटी सी जमात किस तरह बड़ी जमात पर फतह हासिल करती है, जब वल्लाहु मास्साबिरीन कि अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है, इस्तकामत करने वालों के साथ है। किस तरह एक छोटी जमात बड़ी जमात, जैसे पाकिस्तान एक छोटी आबादी रखने वाला मुल्क है, उसके मुकाबले में भारत एक बड़ा मुल्क है आबादी के लिहाज से, पैसों के लिहाज से उनकी मईशत हमसे बहुत बड़ी है, उनकी फ़ौज हमसे बहुत बड़ी है। लेकिन जिस तरह पाकिस्तान ने शिकस्त दी है, दांत खट्टे किए हैं इंडिया के, तो उसकी बहुत खूबसूरती से डिपिक्शन आपको पाक फौज की प्रोफेशनलिज्म का पता चलेगा कि कितनी प्रोफेशनल हमारी पाक फौज है। और उसको इंटरनेशनली एक्सेप्ट किया गया है पाकिस्तान की प्रोफेशनलिज्म को, पाकिस्तान की फौज की प्रोफेशनलिज्म को। कंट्री में इंडियन साइड दिखाई गई है कि इंडिया के अंदर जो तज्जियाकार साबिक उनके फौजी हैं वो इस चीज़ को ड्रामा करार दे रहे हैं पहलगाम वाक़ये को, और फॉल्स फ्लैग इस चीज़ को करार दे रहे हैं। और सबसे जो अहम मैंने बयान देखा है, उनका जो साबिक इंटेलिजेंस का चीफ है वो इसको इंटेलिजेंस फेलियर करार दे रहा है पहलगाम वाक़ये को। उसके बाद हमने देखा कि 24 अप्रैल को हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक अहम तरीन इजलास मुनक्किद किया, उसमें अहम तरीन फैसले हुए। ये वाक़या है पहलगाम वाक़ये के बाद, ठीक है। उसके बाद ये इजलास बुलाया जाता है वज़ीर आज़म हाउस में, अहम तरीन फैसले किए जाते हैं। फिर 26 अप्रैल को हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब एक तकरीब में नमूदार होते हैं और बहुत अहम तरीन बयान देते हैं। वो बयान ये देते हैं कि ये जो पहलगाम वाक़या है ये ब्लेम गेम है इंडिया की जानिब से, जो हमेशा इंडिया करता आया है। उसके बाद 29 अप्रैल को ISPR की जानिब से ऑफिशियली डिनाई किया जाता है पहलगाम वाक़ये का। ये इसी डॉक्यूमेंट्री के मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता रहा हूँ कि क्या कुछ हमें बताया गया है आज के। फिर 29 और 30 अप्रैल को भारतीय राफेल तैयारों की दरअंदाजी को नाकाम बनाने का ऑफिशियल बयान जारी किया जाता है पाकिस्तान की जानिब से। और ये किया गया है 29
اور 30 اپریل کی رات کو انڈین طیارے پاکستان کی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کی تھی، جسے پاکستان کی فضائیہ نے ہماری اس جو 2025 کی جنگ ہے، پاک بھارت جنگ، اس میں جو سب سے اہم کردار ادا کیا ہے وہ پاک فضائیہ نے ادا کیا ہے۔ اور یہ جنگ کا آغاز یہیں سے ہوا تھا کہ جب 29 اور 30 اپریل کو انڈیا کے طیارے پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کی تھی، تو پاک فضائیہ نے اس در اندیزی کو خوبصورتی سے ڈینائی کیا تھا اور ان کے دانت کھٹے کیے تھے۔ اس کے بعد 30 اپریل کو آ جاتے ہیں، جس پر ISPR نے اہم ترین ایک بیان جاری کیا اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انہوں نے، ہمارے ISPR نے کہا کہ ہم تیار ہیں، آزمانا نہیں ہمیں۔ اور اس کا جو رزلٹ آیا وہ پھر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پھر 6 اور 7 مئی کو پاکستان نے باقاعدہ آپریشن بنیان المرصوص شروع کیا، جو کہ انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہے، پوری دنیا مان چکی ہے۔ CNN نے بہت بڑی کوریج کی ہے، بہت سارے کورسپونڈنٹس کو لیا، انہوں نے اس خبر کو ویریفائی کیا کہ پاکستان نے انڈیا کے 5 جہاز گرائے، جو کہ بعد میں ہمارے وزیر اعظم اور ہمارے وزیر دفاع کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ یہ 6 طیارے ہم نے گرائے ہیں، اور ابھی تک اس کی ویریفیکیشنز آ رہی ہیں پاکستان کی جانب سے نہیں، کہ انڈین آفیشلز کی طرف سے ابھی ایکسیپٹ کر لیا گیا ہے، تسلیم کر لیا گیا ہے کہ ہمارے طیارے گرائے گئے ہیں۔ اور اس کے بعد بہت خوبصورتی سے انٹرنیشنل میڈیا کی کوریج کو دکھایا گیا اس ڈاکومنٹری میں کہ کس طرح انٹرنیشنل میڈیا نے پاکستان کی فضائیہ کی برتری کو تسلیم کیا، پاکستان کو تسلیم کیا کہ پاکستان نے کس طرح انڈیا کو شکست دی ہے اس تازہ ترین جنگ میں، کس طرح اس کے رافالز طیارے گرائے ہیں۔ تو یہ بہت خوبصورتی سے یہ چیزیں دکھائی گئی ہیں، اور اس کا اختتام جو کیا گیا ہے وہ بڑا خوبصورت کیا گیا ہے کہ جب پاکستان یہ جنگ جیت چکا تھا، انڈیا کے طیارے گرا چکا تھا، تو پھر پاکستان نے جشن کس انداز میں منایا۔ تو پھر ہم نے ایک پیج پہ دیکھا اپنے وزیر اعظم کو، اپنے فیلڈ مارشل جو ہیں جنرل عاصم منیر کو، انہوں نے دورہ کیا پاکستان کی تمام تر بیسز کا، تو وہاں پر ہم نے بڑے جوش و جذبہ دیکھا۔ اور جو بالکل آخری تقریب تھی شکر پڑیا کے مقام پر، بہت خوبصورت تقریب تھی، اور وہ ایک جشن اور فتح کا اعلان تھا پاکستان کی جانب سے کہ ہم نے کس طرح انڈیا کو شکست دی ہے، جو کہ پوری دنیا نے تسلیم کیا ہے۔ تو یہ ایک بہت خوبصورت ڈاکومنٹری ISPR کی جانب سے ریلیز کی گئی ہے۔ اس سے پہلے ہم دیکھتے تھے کہ گانے ریلیز کیے جاتے تھے، جسے پاکستانی عوام کی جانب سے ملا جلا رجحان کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ کچھ لوگ اس پہ تنقید کرتے تھے، کچھ اپریشیٹ کرتے تھے۔ تو میں نے پرسنلی جا کے کامنٹس باکس میں گیا ہوں، تو یہ جو آج ڈاکومنٹری ریلیز کی گئی ہے اس کی تعریف کی جا رہی ہے، اور میرا اپنا پرسنل رائے یہ ہے کہ اس کو نیشنل میڈیا پہ چلانا چاہیے، آن ایئر کرنا چاہیے، اور انٹرنیشنلی یہ جو ڈاکومنٹری ہے اس کو دکھایا جانا چاہیے۔ بہت شکریہ۔